Welcome to SHQ Radioactive. I am back again, Saeed Humayun Kaisar, with communication skills, effective communication, miscommunication, barriers to communication. We'll start with wholesome view again for a couple of minutes, and then we'll move to causes of miscommunication and barriers to communication. In this episode, we'll cover that. And in the last episode, next week, we'll be talking about how to overcome barriers in communication and how to be a better communicator. Today we begin with oral communication. Bolchal, baatcheet, oral communication. Know what you have to say. Choose the medium. सही मीडियम किस में इस्तेमाल होगा जो आपको कहना है. कंसिडर करें रिसीवर कौन है, किस तक बात पहुंचनी है, बड़ा है, छोटा है, पढ़ा लिखा है, अनपढ़ है, क्या है, किस सिचुएशन में क्या हालात हैं उसके. प्रैक्टिस करें बैलेंस एंड क्लैरिटी, यानी आपके बोलने में, आपके बात करने में एक बैलेंस हो. आप एक ही तरफ की बात ना करें, एक बात बायस ना हो, दूसरी बात, और जो आप कहना चाहते हैं आपको क्लियरली पता हो. कैसे पता होगा आपको क्लियरली जो आप कहना चाहते हैं, कैसे पता होगा, हम सोचें इस बारे में. यानी पहले आप मैसेज खुद समझेंगे कि मुझे क्या कहना है, तो बात में क्लियरिटी होगी. आप क्या बात क्यों कहना चाहते हैं, वाई डू यू वॉन्ट टू कम्युनिकेट इट, क्या वजह है मैं ये कहना चाहता हूँ किसी से. एक बात, मकसद क्या है कहने का. आप सोचेंगे मकसद कहाँ से आ गया इसमें. देखिए, कभी मकसद होता है मैं उसे बात समझाना चाहता हूँ, कभी मैं सिखाना चाहता हूँ, कभी मैं इंफॉर्मेशन देना चाहता हूँ, कभी मैं एजुकेट करना चाहता हूँ, कभी कोई चीज़ में इंट्रोड्यूस करना चाहता हूँ. इसे हम मकसद कहते हैं. जब क्लासरूम सिचुएशन में टीचर है, उसका मकसद है पढ़ाना, और पढ़ाने के मकसद में ये होता है कि हम ऐसे पढ़ाएं कि बच्चे रिस्पॉन्ड कर सकें जो बात मैं कर रहा हूँ, उसको इनकरेज किया जाए, वो सवाल पूछे. मेरा मकसद है कि वो मेरी बात समझें और मेरे साथ इंटरेक्ट करें अगर मैं क्लासरूम सिचुएशन में. ओरल कम्युनिकेशन का मामला है तो ये डायरेक्ट भी हो सकती है, इनडायरेक्ट भी हो सकती है. मैं, आप मुझे देख रहे हैं, मैं बात कर रहा हूँ, मेरे सामने बैठे बात कर रहा हूँ, मैं फ़ोन पे बात कर रहा हूँ, और किसी और ज़राए से आपसे बात कर रहा हूँ. बात तो आप मेरी सुन रहे हैं, ओरल कम्युनिकेशन जा रही है, हम देख नहीं रहे हैं एक दूसरे को. ये भी हो सकता है. जहाँ हम देख रहे हैं वहाँ बॉडी का बड़ी इंपॉर्टेंस है. बॉडी की वो पीके में आपने देखा होगा, वो आमिर खान का अच्छा अच्छा अच्छा, देखिए मतलब बदल गया ना बात का. दूसरी बात के क्या कहा तुमने, नहीं, यूर एंग्री. अच्छा क्या कहा तुमने, यू वांट टू नो. अच्छा ये कहा तुमने. इससे बहुत कुछ पता चलता है, कहाँ स्ट्रेस हुआ, कहाँ पॉज हुआ, कहाँ, और आंखें और शक्ल ने क्या बताया. ओरल कम्युनिकेशन में अगर आप आमने सामने, अच्छा अपने घूरा तो ये बात पसंद नहीं आई, तो इसका ध्यान रखना होता है. क्योंकि जब हम बोलते हैं, जो हमारे हाथों ऐसे ऐसे चलते हैं ना, जो हम कोई सॉफ्ट बात भी कहते हैं, वो हार्ड लगती है दूसरे को. कहीं हम इंटरव्यू सिचुएशन में हैं, कहीं वन टू वन किसी स्पीकर के साथ बात कर रहे हैं, वहाँ हाथ पाँव आंखों की मूवमेंट जो है, आई कॉन्टैक्ट तो ज़रूरी है, लेकिन कुछ ऐसी हुई कि वो गलत समझा आपका मतलब, आपने कुछ कहा वो कुछ समझा. और इसमें ये लिखने में भी है, एक अपनी लैंग्वेज होती है हर चीज़ की. अब आप देखिए, अगर फिल्म के बारे में कहेंगे फिल्म नाकाम रही, नहीं चली, दिस फिल्म वॉज अनसक्सेसफुल, नहीं चलता है, इट वॉज अ फ्लॉप. फिल्म बहुत कामयाब रही, बहुत चली नहीं, इट वॉज अ हिट, सब समझते हैं. तो ये अपनी जबान होती है, बोलने की मुख्तलिफ चीज़ें, और वही इस्तेमाल की जाए तो एकदम समझ जाएंगे. आप देखिए, जो किसान लोग काम करते हैं खेत में, वो खादों के नाम अंग्रेजी हैं, कुछ काम अंग्रेजी की जबान में है, वो बराबर वही समझते हैं, क्योंकि उनको मतलब पता है कि इस चीज़ का ये मतलब है, ये हमारे इस काम आती है. तो वहाँ कोई ऐसी मिसकम्युनिकेशन नहीं होती है, क्योंकि वो बात समझ जाते हैं जो उन तक पहुँचनी चाहिए, और वो उसी जबान में समझते हैं. जब अंपायर, जब बॉलर ने गुलियां बिखेर दी, आपको अच्छा नहीं लगता है, ये बस बोल्ड बड़ा अच्छा लगता है आपको, क्योंकि क्रिकेट की टर्म बोल्ड ही है. तो ये एक बात है कि उसकी टर्म है. दूसरी बात ये है कि अगर अंग्रेजी के अल्फाज हैं, उर्दू के अल्फाज हैं, सही प्रोनाउंसिएशन, ठीक है, बहुत से हैं उनमें कोई लफ्ज़ साइलेंट है. मैंने तलफ़ुज़ की बात की, प्रोनाउंसिएशन की, GOURMET, गोमेट नहीं, गोमे. तो आपको पता होना चाहिए बोलते वक्त जो मैं लफ्ज़ कह रहा हूँ कि इसमें क्या साइलेंट है और क्या नहीं है, मजाक बन सकता है आदमी का इसमें. तो ये बड़ी अहम बात है उसमें. और पिच, टोन, टेनर, स्ट्रेस, पॉज बड़े इंपॉर्टेंट हैं. स्पेस करें वर्ड. स्पेस का मतलब है जल्दी ना बोलें, लफ्ज़ के ऊपर लफ्ज़ चलेगा नहीं समझेगा. और जब हम बात करते हैं ज़्यादा स्टैट्स ना हो उसमें,
ज़्यादा रेफरेंसेस ना हो, सादा ज़बान हो, क्योंकि अगर ज़्यादा स्टैटिस्टिक्स हैं और बाकी चीज़ें हैं तो उसमें मेमोरी में याद नहीं रहते, वो आते हैं और चले जाते हैं। ये याद रखना बड़ा मुश्किल होता है ऐसी चीज़ें। और हमने कहा ज़बान वो हो ऑडियंस को देख के, जो सुनने वाला है उसकी समझ में जो ज़बान आती है वही बोली जाए। इसमें कौन सी ज़बान और कैसी ज़बान दोनों शामिल है। लेकिन जो भी आप कन्वे करें, चाहे ज़बानी करें चाहे लिख के करें, एक्यूरेसी ऑफ फैक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे एग्जाम में होती है, सच सही बात लिखी जाए, फैक्ट सही लिखे जाए, रेफरेंस सही हो, इसमें भी बात सही हो। एक तो उससे आप पे भरोसा उसका बढ़ता है जिससे आप बात करेंगे, या आपसे कोई कर रहा है आपका उस पर बढ़ता है भरोसा। दूसरी बात एक और इम्पॉर्टेंट ये है कि कोई गलत बात उस तक नहीं पहुंचती है। और बोलने में एक बात बड़ी अजीब सी है, अहम सी भी है, इससे थोड़ी हैरानी भी लोगों को होगी जब हम ऐसी बात कहेंगे कि जो सेंडर है और जो रिसीवर है वो एक ही लफ्ज के दो अलग मुख्तलिफ मतलब समझता है। ऐसा होता है, उसको कहते हैं डेनोटेटिव एंड कैनोटेटिव मीनिंग। डेनोटेटिव मीनिंग हो गया जो डिक्शनरी में लिखा है, कैनोटेटिव हुआ जो मीनिंग मैंने समझा और अपना लिया। तो अंग्रेजी में ये बहुत ज़्यादा होता है कि कुछ अल्फाज हैं जिनका मतलब मैं कुछ समझता हूँ और हकीकत में कुछ और होता है। या दूसरी बात ये होती है कि आपने तो सही मतलब मुझे बताया, लेकिन मेरे जहन में उस वक्त कोई और मतलब आया इसी लफ्ज का। देखिए, इस ज़िम्न में मैं आपको कुछ बताऊंगा। कोई लफ्ज जो आपने पॉजिटिव लिखा है, किसी ने उसको न्यूट्रल लिया और किसी ने उसको नेगेटिव लिया। आपने कहा इज ए यूनिक पर्सन, किसी ने समझा कि हाईली अनयूजुअल आदमी, नॉट कॉमन है, पहले ऐसा नहीं देखा है आदमी, या कोई चीज़ है यूनिक, पहले ऐसी नहीं हुई है, पहले ऐसी नहीं देखी है, हाईली अनकॉमन है। ठीक है, चलेगा। दूसरे ने कहा कि जो आमतौर का है उससे मुख्तलिफ है, यूनिक है, जो पहले किया था उससे मुख्तलिफ है, जो पहले होता था उससे मुख्तलिफ है। बात यूनिक ही है, इसने इस यूनिक का मतलब लिया डिफरेंट। अब तीसरा आदमी, आपने कहा इज ए यूनिक पर्सन, उसने और कोई मतलब लिया जो पॉजिटिव नहीं है। वो क्या मतलब है? वो समझता है पेक्यूलियर, यानी उसका मतलब ऑड है, ऐसा पहले देखा ही नहीं गया, ऐसा पहले हुआ ही नहीं, ये अजीब है। लफ्ज वही यूनिक था सबके लिए। आपने कहा ही इज ए रिलैक्स्ड पर्सन, ही रिमेन्स रिलैक्स्ड। मैंने समझा कि अच्छा है कि वो न्यूट्रल पर्सन है, वो फेयर है, वो कूल टेम्परामेंट का है। लेकिन इसी लफ्ज का दूसरे आदमी ने मतलब समझा वो इजी गोइंग है, वो सॉफ्ट नेचर का है और न्यूट्रल है हर कंडीशन में, फिर भी बुरा नहीं। अब तीसरा देखिए, इसी का मतलब, बात हम कर रहे हैं रिलैक्स्ड की। तीसरे आदमी ने समझा लैकडाइसिकल, उसका मतलब वो बहुत ज्यादा रिलैक्स्ड है, केयरलेस है वो आदमी, और डिसंगेज रहता है, लेड बैक बंदा। लफ्ज क्या था? रिलैक्स्ड। किस सिचुएशन में किसने क्या मतलब लिया, आप कैसे बात कहेंगे उस पर डिपेंड करेगा, और वो आदमी क्या समझता है, उसके दिमाग में क्या घूम रहा है वो समझेगा। वैसे ऐसे बहुत से लफ्ज हैं, और बहुत से लफ्ज हैं जिनके जो मीनिंग की बात है सेकंड ले लीजिए, ने कहीं लिखा या कहीं बोला, उसका मतलब 60 सेकंडों से 1 मिनट बनता है। उसका मतलब हुआ पहले के बाद आना। ये भी आपने फाइन कहा किसी को, फाइन हुआ हाई क्वालिटी, फाइन हुआ एकदम पतला, फाइन हुआ एकदम पतला माइन्यूट, और फाइन हुआ जुर्माना। बात तो फाइन ही रही। और बहुत से लफ्ज हैं। कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट का आप एक मतलब समझेंगे, दूसरा समझेगा, तीसरा ऑब्जेक्ट, अलग अलग मतलब समझेंगे। डिस्काउंट, डिस्काउंट कहीं आपको किसी चीज पर डिस्काउंट मिल रहा है, किसी चीज को कम करने को भी डिस्काउंट कहते हैं, डिस्काउंट मैथ में भी होता है। और ROW, झगड़ा भी है, लाइनें भी हैं, बाकी भी हैं। तो ये लिखने में कहाँ इस्तेमाल करना है, बोलने में कहाँ इस्तेमाल करना, बड़ा अहम है। फिर सिमिलर साउंडिंग वर्ड्स हैं विद डिफरेंट मीनिंग। अब देखिए, बैट, हमारे जहन में आएगा क्रिकेट बैट, किसी के जहन में चमगादड़,
बैट, बेसबॉल का बैट भी आ सकता है. बैट एंड आईलेट, ही डिडंट बैट एंड आईलेट, वो ऐसे सुन रहा था, उसने परख तक नहीं चमकी, वो भी आ सकता है. अब आप कॉम्पैक्ट कहेंगे, जब आप कॉम्पैक्ट कहेंगे, स्मॉल कहेंगे, वेल ग्राउंडेड एंड एग्जीक्यूटेड कहेंगे, चाहे वो बैट्समैन हो, चाहे कोई और चीज़ हो, चाहे कोई प्रेजेंटेशन हो, कहेंगे ना. लेकिन एक लड़की से कहेंगे, वो समझेगी मेकअप केस, समझ सकती है, कॉम्पैक्ट वो भी हुआ. तो डेजर्ट अगर सहरा है तो डेजर्ट अबंडन करना भी, किसी को छोड़ देना भी है. फिर इसी में डेजर्ट भी है, थोड़े से लफ्ज चेंज होते हैं, साउंड थोड़ी सी डिफरेंट है, वो जिसे हम स्वीडिश कहते हैं वो भी. यही फेयर का मामला है, FAIR, मेला. फेयर हुआ एग्रीएबल और बैलेंस्ड, फेयर हुआ जिस लाइट स्किन्ड ऑल्सो, बात वही है फेयर की. फिर अगर बोलने में है आपका साउंड क्लैशेस नहीं आनी चाहिए. FEAR फेयर भी है डर, FARE फेयर भी है किराया. तो इसीलिए इन चीज़ों का ख्याल लिखते और बोलते हुए दोनों रखना है. ज़्यादा बोलते वक्त आपको रखना है या मुझे रखना है. मैंने पहले बात की, सेंडर एंड रिसीवर गिव डिफरेंट मीनिंग टू सेम वर्ड्स, ये ख्याल रखिए. ये किस पे डिपेंड करता है, वो कितना उस जबान को जानता है, उसका बैकग्राउंड क्या, वो किस सिचुएशन में क्या उस वक्त परसीव कर रहा है. क्योंकि जो इंसान का परसेप्शन है वो बहुत फास्ट है बोलने से. वो मैं उसकी बात करूंगा कितना तेज है कि इंसान का दिमाग कहाँ से कहाँ पहुंच जाता है. अब आप कह ही रहे होते हैं, उसने कुछ को मल्टीप्लाई करके कुछ और समझा होता है, आपके साथ होता है, मेरे साथ होता है, हर जगह होता है. कुछ अल्फाज ऐसे हैं, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसमें हमने रिसीवर और सेंडर ने म्यूचुअली एग्री किया है कि इसका मतलब यही रहेगा और यही रहता है. और कुछ चीज़ें ऐसी हैं, रेड क्रॉस साइन आप समझ जाते हैं, नर्स की यूनिफॉर्म, पुलिस की यूनिफॉर्म, जज के कपड़े, वकील के कपड़े, स्कूल यूनिफॉर्म, ये सब आप देख के समझ जाते हैं क्या करता होगा, क्या बात है. इधर कुछ कहने की बात नहीं, यूनिवर्सली एक्सेप्टेड है. सिग्नल्स हैं यूनिवर्सली एक्सेप्टेड, चाहे वो मैदान में हम रेफरी और अंपायर करते हो या बाहर हो. कैसे, क्योंकि वो जो सिग्नल है उसका सबने एक ही मतलब माना है और मान लिया यही है इसका मतलब. फिर कम्युनिकेट पिन कोड भी करता है, बार कोड भी करता है. ATM मशीन हमसे करती है, हम उसके साथ करते हैं. OTP जो आपके पास आता है वो भी कम्युनिकेशन है, आपसे कम्युनिकेट करता है, तुम ही हो, तुम्हारा ही नंबर है, आप ही का नंबर है, ये चीज़ की जाए कि नहीं की जाए. तो मगर बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो मशीन कम्युनिकेशन है, उसमें वही समझता है जिसने ये इल्म हासिल किया हो. ECG की रिपोर्ट अगर निकलेगी वो भी कम्युनिकेट कर रही है आपकी हालत, वो मुझे दिखाएंगे, मैं नहीं समझूंगा, वो डॉक्टर समझेगा. रेफरी ने कौन सा सिग्नल कब करना है वो रेफरी जानता है, वो मैं नहीं जानता, वो आप नहीं जानते हैं बाहर बैठ के. तो इसीलिए इसका ख्याल रखना होता है, बोलने में भी और लिखने में भी ख्याल रखना होता है. और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बड़े इस्तेमाल हो सकते हैं. यानी वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन क्या हुआ, जैसे कोई वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से मेरी मुराद क्या है, कोई आप किसी के बारे में कहेंगे, उसकी बड़ी दिलचस्पी है पुरानी तहजीबें, कल्चर, कस्टम वस्टम पढ़ने में, उन लोगों को कैसे रहते थे. ही इज इंटरेस्टेड इन एंथ्रोपोलॉजी, ही लाइक्स एंथ्रोपोलॉजी बुक्स. हो गया ना. आप कहेंगे किसी के बारे में कि वो पहाड़ों के बारे में, लैंड फॉर्म्स के बारे में, दरिया लेक्स कैसे बने, क्या है, उसकी दिलचस्पी है, और वो इसी पे मैगजीनों में पढ़ता है, ऐसे मैगजीन पढ़ता है, वो जियोलॉजी में दिलचस्पी रखता है. ये है. आप कहेंगे कहीं से, या हम कहते हैं कि बहुत से भेड़ जा रहे थे, नहीं, फ्लॉक ऑफ शीप्स. बहुत से भेड़ तो हम नहीं बोले, फ्लॉक ऑफ शीप्स हो गया, इन्हें बहुत थे. तारे बहुत से थे, सीरीज ऑफ स्टार्स, आई कुड सी एट नाइट, आई कुड सी कंस्टलेशंस एट नाइट. ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है. इसमें लिखने में और बोलने में बहुत से अल्फाज बचते हैं और रफ्तार बढ़ती है. Large number of people, hundreds of people gathered at Jama Masjid or at Hazratbal on Friday. There was a huge congregation. Memberships जमा हुए थे. तो यहाँ इतने लफ्ज लिखने की जरूरत नहीं है, और यहाँ बहुत ज्यादा मात खाते हैं. इससे रिलेटेड एक और चीज भी है, सही वक्त पे सही अल्फाज या लफ्ज इस्तेमाल करना. I reached where I had to go late. लगा ठीक है, I reached my destination late. Where to go, to show, to क्या करना है. ये जब कोई सी भी जबान हो, उर्दू हो, अंग्रेजी हो, कश्मीरी हो, जो भी, जब वो जबान समझेंगे तब आप ये लफ्ज यूज कर सकेंगे. जब आपको वो जबान पूरी तरह नहीं आएगी, आप ये इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे. इसके लिए पढ़ना बहुत ज़रूरी है, अच्छे लोगों को सुनना बहुत ज़रूरी है, वो क्या बोलते हैं, कैसे बोलते हैं, कहाँ बोलते हैं, कहाँ कौन सा लफ्ज इस्तेमाल करते हैं.
اور آج کل پروناؤنسیشن کا معاملہ ہے، ایسٹرن یورپین ہے، ساؤتھ انڈینس ہیں، باقی ہیں جن کے ہمیں پوری طرح نام سمجھ نہیں آتے ہیں، ہو سکتا ہے ہمارے ان کو نہ آتے ہوں، چائنیز ہیں، اب نیٹ پہ جا کے نام کلک کر کے پروناؤنسیشن سن سکتے ہیں. اور بہتر ہوتا ہے کہ جب میں کسی کا نام پروناؤنس صحیح کروں گا اسے اچھا لگے گا، اور جب وہ میرا صحیح کرے گا مجھے اچھا لگے گا. اگر دونوں میرا نام کوئی غلط لے گا تو مجھے برا لگے گا، آپ کو برا لگے گا. وائی ناٹ ڈو اٹ کریکٹلی اینڈ رائٹلی. عام طور پہ مثبت سوچتا ہے، ہی از اے ویری گڈ، ہی از اے پازیٹیو تھنکر، ہی آلویز تھنکس پازیٹیو، ہی از این آپٹمسٹ. کہانی ختم. اس سے پہلے کہ میں بیریئرز کی جانب آؤں، ایک بات کہوں گا آپ سے اور. Remember, those who are receiving your messages have their ideas, their feelings also. And they are also influenced by their understanding, their situation and condition, and what they have gone through and what they are going through. یعنی جس سے آپ بات کریں گے، ریٹن میسیج، فون پہ بات، اورل میسیج، کچھ بھی فزیکل کمیونیکیشن، وہ بھی جذبات رکھتا ہے، وہ بھی خیالات رکھتا ہے، وہ بھی کچھ حالات سے گزر رہا ہے، اس کا بھی ایک بیک گراؤنڈ ہے. ہمیں اس کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. میں نے پہلے ایک ایپیسوڈ میں بات کی تھی اور آپ سے کہا تھا کہ نوائز کی بات آئی تھی. سینڈر، میڈیم، میسیج، ریسیور، فیڈ بیک، ان بٹوین نوائز. Barriers to communication are problems, difficulties associated with the process of abstracting information against reality of the situation. Communication barriers cause miscommunication because differences in elements are the rule and the similarity among them are exception, making communication a complex phenomena to understand. یعنی میں نے کہا اپنی سچویشن، اپنی انڈرسٹینڈنگ، اپنی زبان سمجھنا، اپنے حالات، اپنے آئیڈیاز، جذبات یار ایک کے مختلف ہیں، سملیرٹی نہیں ہے. ڈفرینسز زیادہ ہیں، سملیرٹی کم ہے، اس لیے بات پہنچانا اتنا آسان نہیں ہے. میجر بیریئرز کیا ہیں؟ یہ پچھلا سلائیڈ آپ نے دیکھا، وہ تقریباً ڈیفینیشن تھی. اب آپ دیکھیے، پہلا فیئر آف مسٹیکس. جب میں بات کرتا ہوں، جب میں کچھ لکھتا ہوں، مجھے غلطی، خوف ہے، ڈر ہے کہ میں غلطی کروں گا، میں غلط بات کروں. جب میں غلط اس ڈر میں ہوں تو میں بات صحیح نہیں کہہ پاؤں گا. یہ ایک بیریئر ہے میری صحیح بات کہنے کو، یہ ڈر کہ میں غلطیاں کر جاؤں. فزیکل بیریئر ہے کہ جو بات آمنے سامنے ہونی چاہیے تھی وہ میں کسی اور ذرائع سے آپ تک پہنچا رہا ہوں. دوسرا ہے لیک آف فوکس اینڈ آئی کانٹیکٹ. دیکھیے فوکس میں بات یہ ہے کہ جب میرا فوکس نہیں ہے، کہتے ہیں 93% جو کمیونیکیشن ہوتی ہے وہ ہوتی ہے ایسے کہ ہاتھوں پیروں آنکھوں وغیرہ سے. اور اگر میں اس آدمی کے ساتھ دیکھ نہیں رہا ہوں، آئی کانٹیکٹ نہیں ہے، میرا فوکس نہیں ہے، نہ تو میں بات سمجھوں گا وہ کہہ کیا رہا ہے، پہلی بات. دوسری بات، نہ میں دیکھ پاؤں گا وہ کیا اشارہ کر رہا ہے، کیا سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے. تو ایک فزیکل بیریئر بھی آ گیا کیونکہ میں نے اس کو دیکھا نہیں کہ جب وہ جس بات کو سمجھانا چاہ رہا تھا وہ کیسے سمجھا رہا تھا. دوسرا ایٹیچیوڈل بیریئر. میں یہ مان کے چلتا ہوں یہ بات مجھے پتا تھا، آپ مجھے نہیں بتا سکتے، تو میں آپ سے وہ بات نہیں سمجھوں گا. میرے ایٹیچیوڈ میں پرابلم ہے. ایٹیچیوڈل پرابلم یہ بھی ہوتی ہے کہ میں تو ویسا ہی کرتا ہوں جیسا میں سمجھتا ہوں، کسی کی بات نہیں مانتا. یہ نہیں کہ مجھے سب سے زیادہ پتا ہے، میری عادت ہے. اور ایٹیچیوڈل بیہیویئر یہ بھی ہے، ہر آدمی جو بات کہے میں آسانی سے مانتا نہیں ہوں، نہ سنتا ہوں، نہ سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں، کیونکہ وہ کیا کہے گا، اس کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے، میں زیادہ جانتا ہوں، یا اس کا بیک گراؤنڈ ایسا ہے وہ اس سبجیکٹ پہ بات نہیں کر سکتا ہے. یہ میرے ایٹیچیوڈ میں پرابلم ہے. یہاں ہم کہتے ہیں کسی سے بھی نالج حاصل کی جا سکتی ہے، کہیں سے بھی، کبھی بھی. وہاں میرا ایٹیچیوڈ ایسا ہے کہ میں ماننے کو تیار ہی نہیں ہوں، میں یہ بات سمجھوں گا. اب یہ صرف معلومات کی بات نہیں ہے، یہ گھر میں بھی بات ہے. آپ کا کوئی گھر میں ہوتا ہے کہ وہ نہ اپنی بات کہتا ہے نہ دوسرے کی بات سنتا ہے، اس کے ایٹیچیوڈ میں پرابلم ہوتی ہے. انٹروورٹ ہم اس کو کہتے ہیں، اپنے ساتھ رہتا ہے لیکن وہ کسی کو اپنی بات بتا نہیں پاتا اور کوئی اس سے بات کرنا چاہتا بھی نہیں ہے بعد میں. انٹرپرسنل بیریئرس. آپ کا میرا رشتہ کیا ہے، آپ کی میری ریلیشن شپ کیسی ہے، ہم ایک دوسرے کو کیسے سمجھتے ہیں. جنڈر بیریئر بڑا اہم ہے. یہ اہم کیسے ہے؟ اس میں کوئی بائسز نہیں ہے. معاملہ یہ ہے کہ بہت سے الفاظ ہیں، بہت سی چیزیں ہیں دنیا میں جو عورتیں ڈفرینٹ طریقے سے لیتی ہیں، مرد ڈفرینٹ طریقے سے لیتے ہیں. وہی لفظ ہوگا، وہی بات ہوگی.
اور عورت کے سامنے آپ کہیں گے تو ہو سکتا ہے بری لگے، عورت آپ کے سامنے کہے کوئی بات تو مرد کو بری لگے، لیکن وہی بات جب عورت سے کہے گی، مرد سے کہے گا، بری نہیں لگے گی. کہا جاتا ہے عورتوں کے بارے میں آپ کو میں بتاتا ہوں، تھوڑی لٹری بات ہے لیکن ریسرچ کے بعد طے پائی ہے. Women in general tend to ask more questions, attach tag questions at the end of statements, emphasize feelings and emotions rather than tasks, and are better at decoding non-verbal cues, are seen as more supportive of others, work harder to maintain discussion, tend to be indirect with their speech patterns, are touched more, receive less praise and attention. یہ عورتوں کے بارے میں، یہ صحیح ہے. مین، مردوں کے بارے میں، مین ان جنرل talk more often and longer, answer more questions, interrupt more often, stop conversation by responding with ha, and talk primarily about task-related topics, speak directly, use sports and military or aggressive language also, and expect others to use this language. یہ مردوں کی بات ہے. یہ تو تھوڑی ڈسکریمنیشن ہے لیکن یہ صحیح ہے، ایسا ہی ہوتا ہے کہ فزیکل ایکٹیویٹی کی بات کرے گا جہاں آئی اسپورٹس اینڈ ملٹری اینڈ اگریشن، اپنی باتوں میں اس کے ایگزامپل دے گا، عورت نہیں دے گی، اس کے سافٹ ویئر ایگزامپل ہوں گے، ان کے مور ریلیٹڈ ٹو پیپل اینڈ ایموشنس ہوں گے بنسبت مرد کے. جنڈر بیریئر ہو گیا. اب لینگویج بیریئر کی بات، وہ میں نے ابھی پہلے بھی کہی کہ جو وہ آپ کی زبان نہیں سمجھ رہا ہے، جو طور طریقے نہیں سمجھ رہا، وہ زبان استعمال نہ کی جائے، وہ الفاظ استعمال نہ کیے جائیں. اور یہ بھی ہے یہ لینگویج بیریئر میں، جیسے میں نے کہا ایک لفظ کے 3-4 مطلب ہیں، میں کچھ سمجھتا ہوں، اس کے حالات میں وہ اس کا کچھ اور مطلب سمجھتا ہے. تو اس کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. کلچرل بیریئرس، کلچرل بیریئرس کو میں تھوڑا آپ کے لیے ایکسپلین کر دیتا ہوں جو میں نے خود لکھا ہے اس سے. Intercultural differences, individuals from different cultures bring different perceptions, value systems, languages to the workplace or a meeting place. To be successful in communication or business dealings, you must be aware and sensitive, use appropriate language, interpret non-verbal communication, value differences in that area, that region, and with the people you are communicating. شروع میں پہلے شروع میں بات ہوئی تھی، کہیں پھولوں کے اس رنگ کو وہ سمجھتے ہیں، اس کو یہ سمجھتے ہیں، کہیں اس سگنل کو کچھ سمجھتے ہیں، کہیں اس کو کچھ سمجھتے ہیں، اس کو باقی چیزوں کو الگ سمجھتے ہیں. کوئی ایسے ہاتھ ملاتا ہے، کوئی ہاتھ ملانے کے ساتھ یہاں بھی پکڑتا ہے. یہ ڈفرینسز ہیں کلچرل، یہ سمجھنے یہ بیریئر بن جاتے ہیں. میں وہ بات کرتا ہوں اس طریقے سے کرتا ہوں وہاں جا کے جو ان کے کلچر میں جس کا کچھ اور مطلب نکلتا ہے، یا کوئی میرے ساتھ کرتا ہے، میں خفا ہو جاتا ہوں مگر اس کا مطلب وہ نہیں ہوتا ہے، مگر یہ سمجھ نہیں پاتے ہیں ڈفرینسز. لیکن حالات سے گزر رہا ہوں، مجھ پہ کیا گزری ہے، اس پہ کیا گزر رہی ہے، ایموشنل معاملے. وہ اس وقت کی کنڈیشن میں کس سے گزر رہا ہے، یہ بھی ایموشنل معاملہ ہے. اور ایموشنل معاملے میں یہ بھی آ جاتا ہے کہ ہم سب اپنی انفرنسز، اپنی کنکلوژنس پہ پہنچ جاتے ہیں بات شروع ہوتے ہی. اس نے یہ بات کی، اس کا یہ مطلب ہوگا، کیونکہ میرے جذبات میں، میرے زندگی میں، میرے حالات میں ایسی بات کے بعد وہی اینڈ نکلا ہے، یہی حالات ہوئے، ایسا ہی برا ہوا ہے، ایسا ہی اچھا ہوا ہے، میں وہاں پہنچ جاتا ہوں. لیکن وہ شاید وہ بات نہ کہہ رہا ہو. تو یہاں جو ہے وہ کس اسٹیٹ آف مائنڈ میں ہے آدمی، میں کس اسٹیٹ آف مائنڈ میں، بہت امپورٹنٹ ہے. اسی کو ہم کہتے ہیں کہ ایموشنل بیریئرس یہ ہیں کہ وہ اس وقت دکھ میں ہے، میں اس کو کہانی اپنی پراسپیرٹی کی سنانے پہنچ گیا، میں پریشان ہوں اور وہ مجھے کہہ رہا ہے کہ میں نے یہ اتنے پیسے کمائے، وہ بہت خوش ہے اور میں اپنا دکھڑا لے کے پہنچ گیا. ایموشنل بیریئر فزیکل بھی ہوتے ہیں، ایموشنل بیریئر فزیکل بھی ہوتے ہیں. جیسے ہم نے پہلے بات کی تھی کہ اگر کوئی گزر گیا تو آپ کیا کپڑے پہن کے جائیں گے. اگر آپ رنگ برنگی پہن کے گئے تو آپ نہیں سمجھیں بات، آپ کہیں گے اس کے جذبات سے کیا تعلق ہے. آپ جو پہن کے جا رہے ہیں وہ دوسرے کے جذبات کو مجروح کر سکتا ہے، اس پہ اثر ہو سکتا ہے جس کا نگیٹو اثر آپ پہ ہو سکتا ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں یہ ایموشنل بیریئرز بہت امپورٹنٹ ہیں، خاص کر روزمرہ زندگی میں، فیملیز میں، دوستوں میں ایموشنل بیریئرز کا خیال رکھا جائے. کسی چیز سے کوئی آدمی ٹچ ہو جاتا ہے، اس کو کڑی کڑی چھیڑا نہ جائے، وہ بات کہی نہ جائے. ہم یہاں، میں نے پہلے بھی کہا، میں آپ کو ساتھ بات کر رہا ہوں ان 3 ایپیسوڈ میں
میں یہ بات نہیں کر رہا ہوں کہ آپ امتحان دینے گئے, آپ انٹرویو دینے گئے, آپ IAS اور KS ہو گئے اور آپ کہیں اور چلے گئے. نہیں, کمیونیکیشن تو روزمرہ کی بات ہے. میں اپنی بلی سے بھی کمیونیکیٹ کرتا ہوں. آپ دیکھتے دیکھتے آسمان سے یوں رات کو کمیونیکیٹ کر رہے ہیں, کچھ اور سمجھ رہے ہیں تاروں کو دیکھ کے. کمیونیکیشن ہر وقت جاری ہے. یہ اس لیے اس کو لمٹ نہ کریں اپنی صرف لمیٹڈ سکسیس اور باقی چیزوں کے ساتھ. پھر پرسپشنل بیریئرس, وہ چارٹ میں آپ دیکھیں. میرا پرسپشن کچھ ہے اس بارے میں, چیز کے بارے میں, آپ کا کچھ ہو رہا ہے. آپ نے تو وہی کہا جو آپ سمجھے, میں وہ سمجھا جو میں سمجھتا ہوں. میں آپ کی بات نہیں سمجھا. ایک بیریئر پیدا ہو گیا, کمیونیکیشن نہیں ہوئی, مس کمیونیکیشن ہو گئی. کیسے؟ پھر آئیں گے, آپ کہیں گے یہ ریپیٹ ہو گئی بات, بہت ضروری ہے. Differing perceptions are influenced by a variety of factors: personal, background, education, experience, what you have gone through in life, what you are facing now. اور یہ ساری چیزیں آپ کے پرسپشن پہ, آپ بات کیسے سمجھیں گے, لیتے ہیں, سمجھیں گے, اثر کرے گی. ہم کہتے ہیں سینسری پرسپشن ورسز نارمیٹو پرسپشن. کیسے؟ یعنی اس کا مطلب فزیکل ریئلٹی اینڈ یور انڈرسٹینڈنگ اور مائی انڈرسٹینڈنگ آف اٹ. ایک بات, we all see the world differently, so to avoid miscommunication based on differing perceptions, make your message specific, clarify important points, seek feedback. Do you understand? کیا آپ سمجھتے ہیں, پہلی بات. اور what do you understand, آپ کیا سمجھتے ہیں جو آپ اس کو سمجھا رہے ہیں. یہ سمجھنا ضروری ہے بات آگے پہنچانے سے پہلے. ایک انٹرنل نوائز اور ایکسٹرنل نوائز بھی ہوتا ہے, وہ بھی ایک بیریئر ہے. وہ فزیکل بیریئر کے ساتھ ایک بیریئر وہ بھی ہے. میرے اندر کچھ اور چل رہا ہے, مجھ سے آپ بات کر رہے ہیں, میں اس میں انوالو ہوں, میرا ریئیکشن میرے اندر جو چل رہا ہے اس سے آ رہا ہے. اور آپ مجھ سے جو بات کر رہے ہیں, آپ سمجھ رہے ہیں کہ میں آپ سے ریئیکٹ کر رہا ہوں, مجھے آپ کی بات سمجھ نہیں آ رہی ہے یا بری لگ رہی ہے, یا میں آپ سے بات نہیں کرنا چاہتا ہوں. لیکن وہ نہیں ہے, میرے اندر کچھ اور چل رہا ہے, یا آپ کے اندر کچھ اور چل رہا ہے, میں کچھ اور کہہ رہا ہوں, میں کچھ اور سمجھ رہا ہوں. یہ بڑا اہم ہے, اور یہ ہم سب کے ساتھ ہوتا ہے روزمرہ زندگی میں. سب سے بڑی بات ہے اگر آپ کے پاس لسننگ سکلز ہے, میرے پاس لسننگ سکلز ہے, میں سننے کو تیار ہوں, صحیح طریقے سے سنتا ہوں, بات سمجھنے کے لیے سنتا ہوں, ریئیکٹ کرنے کے لیے نہیں سنتا ہوں. آئی جسٹ ڈونٹ ہیئر تھنگز, آئی لسن ٹو دیم. تو سارے بیریئر ختم ہو جاتے ہیں اورل کمیونیکیشن. ریٹن میں مجھے لفظ کس جگہ کس کے لیے استعمال کرنا ہے, اگر مجھے پتا ہے اور کیوں کرنا ہے, تو کوئی بیریئر نہیں رہے گا کمیونیکیشن. تو یہ بات ہوئی آج بیریئرس کی, اور مس کمیونیکیشن کیسے ہوتی ہے, کیسے اوائڈ کی جا سکتی ہے ریٹن میں اور اسپوکن ورڈ دونوں میں. اور آج فیس ٹو فیس کمیونیکیشن ویڈیو چیٹ بھی ہے, فون پہ بھی ویڈیو کال ہے, اور اس کے علاوہ آمنے سامنے بیٹھ کے بھی ہے, اسکائپ پہ بھی ہے, زوم پہ بھی ہے, باقی ذرائع ہیں اس پہ بھی ہے. وہاں بھی آپ کے ایکشن, ہاتھ پاؤں میرے وغیرہ موومنٹ نوٹس کی جاتی ہے, جس کا اثر ہوتا ہے, اور میرے موڈ اور ٹینر کا, میرے اسٹریسز کا, میری بات کرنے کا طریقے کا. آج ہم یہیں کنکلوڈ کریں گے, اتنی بات کریں گے, بہت بات میں نے کی. اگلی مرتبہ میں بتاؤں گا ہاؤ ٹو بی این افیکٹو کمیونیکیٹر, اور how to overcome all these barriers as much as possible and be a better communicator. یہ اب یہ چارٹ دیکھیں اور مجھے اجازت دیں. اگلے ہفتے اس چارٹ کو ڈسکس کریں, اور اگلے ہفتے how to be an effective communicator ہم یہ ڈسکس کریں گے, اور اسی پہ ہم کنکلوڈ کریں گے اپنی سیریز آف کمیونیکیشن اینڈ افیکٹو کمیونیکیشن. اگر آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں, آپ یہ دیکھ کے لکھیے, اور اگلے پر میں ایڈریس کروں گا. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ کچھ زیادہ سوال جمع ہوئے ہیں, ہم بیٹھ کے اس پہ ایک ویبینار کر سکتے ہیں آپ کے ساتھ, تاکہ آپ سے بات ہو جائے, جو آپ کے دل میں ذہن میں خدشات ہیں, غلط فہمیاں ہیں, وہ دور ہو جائیں, اور ہم مل کے بیٹر کمیونیکیٹر بنیں. We'll be meeting next week. Good night.